बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और ख़बर यह है कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने चाइना से निकलते हुए चीनी सदर शी जिनपिंग की बहुत बड़ी तौहीन कर दी है, जिसके बाद नाज़रीन चाइना की जानिब से दिया गया है सख्त रद्द अमल। इसकी तमाम तर डिटेल, जबकि नाज़रीन अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के लिए ईरान के बाद इटली बहुत बड़ा चैलेंज बन गया है। इटली की प्राइम मिनिस्टर जॉर्जिया मेलोनी ने एटमी हथियार बनाने का ऐलान कर दिया है। नाज़रीन, इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम आज के वीलॉग में शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेज़ी से बदल रही है। मामलात जो हैं वो बज़ाहिर तो यूँ लग रहे थे जैसे कि अमेरिका और ईरान के दरमियान बातचीत लड़ाई जारी थी और इस दौरान चाइना जिस तरह से एक अहम इत्तेहादी के तौर पे ईरान के साथ बातचीत कर रहा था और उसके साथ खड़ा था, तो यूँ लग रहा था कि जैसे ये ऐसा इत्तेहाद है कि इसमें से हवा भी नहीं गुजर सकती। लेकिन नाज़रीन, अब हुआ ये कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के चाइना के दौरे के साथ ही बहुत सारी चीज़ें तब्दील हुई। जो बॉडी लैंग्वेज थी और उसके बाद जो ऐलानात हुए वो अलग, और जो कुछ अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप वहाँ पे करते रहे वो भी तमाम तर चीज़ें आपको बताया कि आपके सामने जो अमेरिकी वफ्द है वो सारे का सारा इंक्लूडिंग अमेरिकन प्रेसिडेंट के बर्नर फ़ोन जो है वो इस्तेमाल करते रहे। अपनी डिवाइसेस, अपनी तमाम तर चीज़ें वो रख के आए थे वापस अमेरिका में और बर्नर फ़ोन जो है वो लेकर यहाँ पे आए थे। अब नाज़रीन, एक सफारती तरीक़ाकार होता है ईरान के हवाले से, जो अमेरिका ने कहा जी कि चाइना भी इस बात पे मुत्तफ़िक हो चुका है कि ईरान को जोहरी हथियार हासिल नहीं करने दिए जाएंगे और साथ ही ये भी कहा कि चाइना जो है वो तेल अमेरिका से खरीदेगा, सोयाबीन अरबों डॉलर का खरीदेगा। बाकी जो अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप है उन्होंने कहा कि जो नवीना की चिप्स हैं जो इसमें इस्तेमाल होने के लिए, कंप्यूटर में इस्तेमाल होने के लिए इस्तेमाल की जाती थी, वो अमेरिका से ये इंपोर्ट करते थे। तो अब चाइना को उन्होंने कहा जी कि वो आप खरीदें, तो उन्होंने कहा जी कि उससे बेहतर और अच्छी चिप्स जो हैं वो हम खुद बना रहे हैं, तो लिहाजा हम वो नहीं खरीदेंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने इसका बाज़ाब्ता तौर पे ऐलान किया और बताया। लेकिन नाज़रीन, हुआ ये कि जब अमेरिकी वफ्द वापस आने लगा है दौरा करके अमेरिकन प्रेसिडेंट का, तो जाते हुए उन्होंने जितने भी तोहफ़े दिए गए थे, मोबाइल फ़ोन, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, कोई भी तोहफ़ा जो चाइना की जानिब से एक अमेरिकन प्रेसिडेंट के वफ्द को दिया गया था, वो सारे के सारे जो हैं डस्टबिन में फेंक दिए गए और उसकी बाकायदा तौर पे तस्वीर और वीडियोज़ और जो उसकी स्टेटमेंट्स हैं वो जारी की गई कि हमें चाइना के ऊपर एतमाद नहीं है। ये जासूसी डिवाइसेस हो सकती हैं, किस किस्म की ये डिवाइसेस हैं। अमेरिकन वफ्द ने जाते हुए ये सारे का सारा जो गिफ्ट थे और उसमें तमाम तर चीज़ों को उन्होंने डस्टबिन में गिरा के उसके बाद उसकी स्टेटमेंट भी जारी की कि हमें एतमाद नहीं है। तो नाज़रीन, इससे आप एक बात तो देख लीजिए कि दोनों ममालिक के ताल्लुकात बहुत ज़्यादा आगे और एडवांस लेवल पे इसलिए नहीं जा सकते क्योंकि दोनों को एतमाद नहीं है। चाइनीज़ जो सदर हैं शी जिनपिंग, उनकी डेफिनेटली ये सफारती सतह पर एक बहुत बड़ी तौहीन है कि एक मुल्क के जो सरबराहान है या वफ्द है उसको तोहफ़ा दिया गया और उन तोहफ़ों को वो डस्टबिन के अंदर गिरा के चले जाएँ और फिर उसकी बाकायदा तौर पे तस्वीर और वीडियोज़ भी जारी की जाएँ कि ये हमने गिरा दिए हैं। यानी अगर सिर्फ आपका गिराना मकसद था तो वो इतना प्रॉब्लम नहीं, खामोशी के साथ भी गिराए जा सकते थे। लेकिन उसका ऐलान करके, ट्वीट्स करके और उसको खबर बना के सामने ला के ये साबित किया गया कि हमने चाइना के सदर की तौहीन की है, जिसके जवाब में नाज़रीन चाइना ने इसे एक सफारती बेअदबी और सफारती जो है वो इंसल्ट जो है वो करार दिया और इसका जवाब देने का फैसला किया कि अब नाज़रीन चीनी सदर शी जिनपिंग को अमेरिका के दौरे की दावत जो है वो इन्होंने दे रखी है। तो क्या शी जिनपिंग जो हैं वो इसके बाद अमेरिका का दौरा करेंगे? तो मेरे ख्याल में ये जो बदइतमादी है दोनों ममालिक की एक दूसरे के ऊपर, जिस तरह से कि अब डोनाल्ड ट्रंप जो है उसकी सिक्योरिटी टीम हथियार लेकर वो जो टेम्पल हेवन है उसके अंदर जाना चाह रही थी, तो वहाँ पे इनका झगड़ा हो गया और वहाँ पे पिटाई हुई अमरीकी फ़ौज के एक कमांडर की, जो कि इनके सिक्योरिटी का इंचार्ज था।
ڈونلڈ ٹرمپ کا، تو وہاں پہ ایک دوسرے کے اوپر بداعتمادی جو ہے وہ نظر آئی۔ اور تو اور ناظرین آپ دیکھیے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اخلاقی چیزیں جو ہیں وہ بہت زیادہ میٹر کی جاتی ہیں، سفارتی چیزیں بڑی میٹر کی جاتی ہیں۔ جب شی جن پنگ جو ہے وہ ان کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے، جب وہ گئے ہیں سپیچ کرنے کے لیے، تو امریکی صدر جو ہے وہ ان کی جو پرسنل نوٹ بک ہے اس کو کھول کے تو اس کو دیکھ رہے تھے کہ اس میں کیا لکھا ہوا ہے، اور حالانکہ وہ چائنیز میں تھا تو وہ دیکھا انہوں نے، عادت و مجبور جسے کہتے ہیں پنجابی میں، تو وہ انہوں نے وہ جو چیزیں ہیں ان کو دیکھا، اور خود ان کا جو وزیر خارجہ وہاں پہ ساتھ بیٹھا ہوا تھا، وزیر دفاع بیٹھا ہوا تھا، وہ بندہ بھی حیران ہو رہا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ کس قسم کی حرکتیں کر رہا ہے۔ تو یہ ناظرین بڑی عجیب چیزیں اس وقت ہو رہی ہیں۔ امریکن پریزیڈنٹ جو ہیں وہ جب وہاں پہ گئے تو اس کے بعد کو باقاعدہ طور پہ اعلامیہ جاری نہیں کیا گیا، جو اس طرف اشارہ کر رہا ہے کہ چیزیں طے تو ہوئی ہیں لیکن فائنلائز شاید جو ہے وہ نہیں ہو سکی ہیں۔ تو اس کے بعد ناظرین ایک اور بڑی اور اہم خبر ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں ان کے لیے ایک کے بعد ایک بڑا چیلنج کھڑا ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اب ناظرین تمام تر اتحادی جو ہیں وہ ٹرمپ کو آنکھیں دکھانا شروع ہو چکے ہیں، خاص طور پہ جو ان کی پالیسی یورپ کے حوالے سے، اور یورپ کے لیے جو انسلٹنگ بیہیویئر ہے اس کی وجہ سے شاید یہ زیادہ جو ہے وہ سامنے چیزیں آ رہی ہیں۔ خبر یہ آ رہی ہے ناظرین کہ اس وقت جو امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ ہیں ان کو چیلنج کیا ہے جارجیا میلونی نے، جو کہ اٹلی کی پرائم منسٹر ہے۔ اٹلی کی پرائم منسٹر نے دوبارہ جو جوہری ٹیکنالوجی ہے وہ حاصل کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ امریکہ کو اچھا لگتا ہے یا برا لگتا ہے، ہمیں اس چیز کی کوئی پرواہ نہیں، امریکہ سینکشنز لگاتا ہے ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے، کیونکہ ہم صرف اپنے قومی مفاد کے فیصلے کریں گے۔ تو سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ پورے یورپ کو اس وقت لوز موشن کیوں لگ جاتے ہیں جب ایران اپنی قومی سلامتی کے لیے جب ان کے اوپر آئے روز جنگ مسلط کی جاتی ہے، تو اپنی قومی سلامتی کے لیے، اپنے نیشنل انٹرسٹ کے لیے اگر وہ جوہری طاقت یا جوہری ٹیکنالوجی حاصل کرنا چاہتے ہیں تو پھر سب کو جو ہے وہ پیٹ میں مروڑ کے اٹھنے لگ جاتے ہیں۔ تو اگر بات جو ہے وہ نیشنل انٹرسٹ کی ہو اور جارجیا میلونی کہے جی کہ ٹرمپ نے جو کرنا ہے کر لے، شاید ناظرین ایران کو دیکھ کے ان یورپی ممالک نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ اگر آپ نے امریکی عطاب سے بچنا ہے، اگر امریکہ سے بچنا ہے تو آپ کو ایک جو جوہری چھتری ہے وہ چاہیے ہوتی ہے۔ اب اٹلی کی جانب سے کہا گیا جی کہ ہم جو ہے وہ جوہری ٹیکنالوجی واپس لا رہے ہیں، یہ ایک بہت بڑا اعلان ہے۔ اس کے بعد جو جوہری ہتھیاروں کے حوالے سے ریس ہے وہ تیز ہو جائے گی، کیونکہ اب یوں لگتا ہے کہ پوری دنیا کو یہ احساس ہو گیا ہے کہ صرف جس کے پاس جوہری ہتھیار ہیں وہ ہی بچ سکتا ہے، یا جو کسی ایسے اتحاد کا حصہ ہے وہ بچ سکتا ہے، ادروائز دوسرے کے بچنے کے کوئی چانسز نہیں ہے، جب جس کا دل چاہے گا وہ اس کو رگڑ ڈالے گا۔ تو یہ چیزیں اس وقت ناظرین چل رہی ہیں جو کہ کافی زیادہ خطرناک ہیں۔ آلریڈی دنیا ایک بارود کے ڈھیر پہ بیٹھی ہوئی ہے، کوئی ہلکی سی چنگاری بھی ایک بڑی خوفناک جنگ اور ایک جوہری جنگ کا باعث بن سکتی ہے، اور جوہری جنگ پوری دنیا کی اس دو ممالک کے درمیان، جو دو جوہری ممالک کے درمیان جنگ جو ہے یہ پوری دنیا کی تباہی کا باعث بن جائے گی۔ یاد رکھیے گا یہ اگر رشیا اور یوکرائن کے درمیان جنگ ہوتی ہے، یا امریکہ اور چائنا کے درمیان ہوتی ہے، یا پھر کوئی جوہری جنگ شروع ہوتی ہے، تو ناظرین یہ پوری دنیا کے لیے تباہی کا باعث بنے گا، پوری دنیا اس سے متاثر ہوگی۔ یہ اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔